अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन किराम, एक ख़त ने जो है वो काया पलट दी है और इमरान खान साहब को जेल में ठंडी हवा का झोंका आया है। वो ख़त क्या था, किसने लिखा, जिसके बाद इमरान खान साहब को जो है वो जेल में सहूलियात फ्राहम कर दी गई हैं और क्या क्या सहूलियात फ्राहम कर दी गई हैं वो सारी डिटेल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, ये सहूलियात तो मिल गई हैं, लेकिन एक कोर कमेटी, तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी की मीटिंग की अंदरूनी कहानी मैंने आपके सामने रखनी है, जिसमें इमरान खान साहब की जाननशीनी जो है वो खतरे में और पार्टी में दरारें जो हैं वो पड़ चुकी हैं। और उस मीटिंग में अच्छी खासी बहसो मुबासा, तू मैं लड़ाई जो हुई है वो उसकी कहानी भी आपके सामने रखनी है कि इमरान खान साहब के जाने के बाद पीछे क्या चल रहा है, अंदर क्या चल रहा है। और इसके साथ साथ नाज़रीन किराम, 22 अगस्त बड़ा अहम होने जा रहा है और इस हवाले से ये भी कुछ खबरें हैं। और सुप्रीम कमांडर जो हैं डॉक्टर आरिफ अलवी साहब, उन्होंने भी आज कह लें कि इमरान खान साहब की सज़ा के बिल के ऊपर जो है वो दस्तखत कर दिए हैं। ये क्या मामला है ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, ख़त जो है जिसके बाद इमरान खान साहब को सहूलियात दी गई, वो ख़त आपके सामने मैं रख देता हूँ। नाज़रीन किराम, बुशरा बेगम की जानिब से एक सेक्रेटरी दाखिला को ख़त लिखा गया और उस ख़त के अंदर उन्होंने 4 मुतालबात किए बुशरा बीबी ने। और उन्होंने सेक्रेटरी दाखिला को जब ये ख़त लिखा और उसमें जो 4 मुतालबात किए गए उनमें ये था, उन्होंने कहा कि अदालत ने मेरे शोहर को अडयाला जेल रावलपिंडी मुंतकिली की हिदायत की थी। बगैर किसी जवाज़ के मेरे शोहर को अटक जेल में कैद कर रखा है। कानून के मुताबिक मेरे शोहर को अडयाला जेल मुंतकिल किया जाए। और ये भी ख़त में लिखा गया, उन्होंने कहा कि वो साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, वो ऑक्सफोर्ड के ग्रेजुएट और कॉमिक क्रिकेट टीम के साबिक कप्तान हैं। वो जिन ओहदों पर फाइज रहे हैं, इस हिसाब से सहूलियात अटक जेल में मुयसर नहीं है। अटक जेल में बुनियादी सहूलियात तक मुयसर नहीं जो मेरे शोहर के ओहदे के मुताबिक हो। और ख़त में ये भी लिखा गया कि मेरे शोहर पर 2 बार जो है वो कातलाना हमला हुआ और मुलजमान ताहाल गिरफ्तार नहीं हुए और मेरे शोहर की जान को ताहाल खतरा है, खदशा है कि उन्हें अटक जेल में जहर ना दे दिया जाए। और इसलिए उन्होंने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म होने के नाते मेरे शोहर को घर के खाने की इजाज़त दी जाए। जेल कवानीन के मुताबिक 48 घंटे में तमाम सहूलियात देनी थी, जो 12 दिन गुजर जाने के बाद भी नहीं मिली। और उन्होंने कहा कि मेरे शोहर को प्राइवेट डॉक्टर से जो है वो तिब्बी मुआयने की भी इजाज़त दी जाए, वो भी उनका हक है। और शोहर को जेल कवानीन के मुताबिक सहूलियात न देने पर कानूनी इंक्वायरी का मुतालबा करती हूँ और मेरे शोहर को B क्लास अडयाला जेल मुंतकिली, प्राइवेट डॉक्टर और घर के खाने की इजाज़त दी जाए। नाज़रीन किराम, ये ख़त उन्होंने लिखा, जिसके बाद इमरान खान साहब को जो है वो सहूलियात दी गई। अब कुछ मेरे इंसाफी भाइयों की जानिब से एक प्रॉपर कंपेन चलाई गई कि इमरान खान की जो है वो शेव बढ़ी हुई है, बाल बढ़ गए हैं, ये सारी चीज़ें, ये खबरें भी अफवाह निकली, ये भी खबरें झूठी निकली। अब नाज़रीन किराम, इमरान खान साहब को अटक जेल में क्या क्या सहूलियात दी गई। एक तो उनको जो B क्लास है उसमें B क्लास उनको बना दिया गया। आपको पता है कि अटक जेल में B क्लास नहीं है, लेकिन B क्लास की सहूलियात कुछ फ्राहम कर दी गई हैं। उनमें क्या क्या है, इंतहाई मोतबर जो ज़राए हैं उनके मुताबिक जो इमरान खान के लिए जो 4 सेल मुख्तसस किए गए हैं, उनमें हर एक का साइज़ 8 फीट चौड़ा और 12 फीट लंबा है। और चारों सेलों के आगे एक बरामदा है जहां वो वर्जिश करने के अलावा टहल भी सकते हैं। समझ आ रही है? वो जो कहा जा रहा था कि जनाब वो इतना कमरा है, फला बला बला। अच्छा, उसके बाद ये सहूलत दे दी गई, 4 सेल उनके लिए मुख्तसस कर दिए गए और उन 8 फुट चौड़ा 12 फुट चौड़े वो सेल हैं और बरामदे भी हैं। और जहां इमरान खान साहब सोते हैं, अब वहां से टॉयलेट ख़त्म कर दिया गया, वो जो ओपन वाशरूम था उसको ख़त्म कर दिया गया है और उनका वो जो वाशरूम है वो दूसरे सेल में बना दिया गया है। जबकि टॉयलेट की जगह नहाने के लिए बड़ा सा जो शावर होता है, शावर रूम बना दिया गया है और हाथ मुंह धोने के लिए सेल के बाहर बेसन भी लगा दिया गया है। ये सहूलियात इमरान खान साहब को वहाँ पे दे दी गई हैं। उनको उसके बाद उनको इमरान खान साहब को अभी तक जो है वो जेल की खुराक ही दी जा रही है, लेकिन 3 डॉक्टर जो है वो उसको चेक करते हैं। और उसके बाद इमरान खान साहब को, अब सुनिएगा, वो जो अफवाहें उड़ाई जा रही थी कि इमरान खान साहब की शेव बढ़ी हुई है, इमरान खान साहब के बाल बड़े हुए हैं, उनको जनाब शेव नहीं करने दी जा रही, तो नाज़रीन किराम उनको जो है उनकी ख्वाहिश पर पहले दिन ही जाए नमाज दे दी गई थी, कुरान मजीद दे दिया गया था और कुछ किताबें जो हैं उनको अंग्रेज़ी वो दे दी गई थी। ये पहले भी रिपोर्ट हो चुकी हैं। और इमरान खान साहब को जेल में आते ही जो है शेविंग का सामान भी फ्राहम कर दिया गया था। ठीक है, ये जो कहा जा रहा था जनाब उनको शेव नहीं करने दी जा रही, बला बला। और उसके बाद नाज़रीन का महकमा दाखिला पंजाब ने 11 अगस्त को ही PTI चेयरमैन को अटक जेल में B क्लास देने का नोटिफिकेशन जारी किया था। ज़राए ने बताया कि इमरान खान को फिलहाल अडयाला जेल मुंतकिल करने के हवाले से कोई फैसला नहीं किया गया।
اور ناظرین کرام یہ جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بشرا بیگم کے خط کے بعد ان کو یہ ساری سہولیات دی گئی جو کہ پاکستان پریزنر رولز کے 243 اور 248 کے تحت بلا شبہ جو ان کے رائٹس بنتے تھے. ابھی تک بھی خیر ٹی وی اخبارات یا جو اے سی وغیرہ ہوتا ہے اس کی سہولیات جو ہے وہ عمران خان صاحب کو نہیں دی گئی. تو یہ ناظرین کرام کچھ ان کو اچھی خبر ہے. اور ان کے لیے ایک اور اچھی خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ سائفر کیس جو ہے وہ میں نے اس کی تفصیلات کل آپ کے سامنے رکھی تھی. وہ ملٹری یا کہہ لیں کہ آرمی ایکٹ کے تحت وہ مقدمہ نہیں چلایا جائے گا اور اس کو سول یا فوجداری مقدمات کے تحت ہی چلایا جائے گا. یہ ایک بڑی خبر ہے عمران خان صاحب کے لیے. لیکن اس میں بھی سزا پوری ہے کیونکہ جو سیکرٹ آفیشیل ایکٹ ہے اس کے تحت ہی چلایا جائے گا. لیکن اس حوالے سے آج جو ہے وہ خبر یہ ہے ناظرین کرام کہ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے جو ہے وہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ اور آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر دستخط کر دیے ہیں. یہ کہہ لیں کہ ان کے اپنے ہی صدر نے ان کی سزا کے بل پر دستخط کر دی ہیں اور وہ اب منظوری اس میں دے دی گئی. اور آپ کو پتہ ہے کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ جو ہے اور یہ آرمی ترمیمی ایکٹ ہے اس میں کچھ چیزیں میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ وہ کیا ہے. وہ پہلے بھی ہم بتا چکے ہیں لیکن اگین میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آفیشیل سیکرٹ ترمیمی بل کے مطابق کوئی شخص جو جان بوجھ کر امن و امان کا مسئلہ پیدا کرتا ہے, ریاست کے خلاف کام کرتا ہے, ممنوعہ جگہ پر حملہ کرتا ہے, نقصان پہنچاتا ہے جس کا مقصد براہ راست یا بالواسطہ دشمن کو فائدہ پہنچتا ہو تو وہ جرم کا مرتکب ہوگا. اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل کے تحت الیکٹرانک یا جدید آلات کے ساتھ یا ان کے بغیر ملک کے اندر یا باہر سے دستاویزات یا معلومات تک غیر مجاز رسائی حاصل کرنے والا مجرم تصور ہوگا. اور پاکستان کے اندر یا باہر ریاستی سیکورٹی کے مفادات کے خلاف کام کرنے والے کے خلاف بھی کارروائی ہوگی اور ان جرائم پر 3 سال قید, 10 لاکھ روپے جرمانہ یا دونوں سزائیں ہو سکتی ہیں. تو یہ ناظرین کرام اس حوالے سے جو ہے وہ آج آرمی ایکٹ اور آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی انہوں نے منظوری دے دی ہے. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو پارٹی میں دراڑیں پڑ گئی ہیں. اس سے پہلے میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں. عمران خان صاحب کے لیے بڑی اچھی خبر ہے. توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کی جس میں ان کو سزا دی گئی ہے, سزا معطلی کی جو درخواست دائر کی گئی تھی ان کی رہائی کے حوالے سے, تو وہ درخواست 22 اگست کو سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے. اور 22 اگست جو ہے وہ اب عمران خان صاحب کے لیے بڑا اہم دن ہو گیا ہے. اور اس کے جو آئندہ ہفتے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے ہفتے کی کال لسٹ جاری کر دی جس کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کی سزا معطل کر کے رہائی کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر ہے. جو کہ آپ کو پتا ہے کہ اس کی سماعت جو ہے چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری جو ہے وہ اس کی سماعت کریں گے اور یہ اب جو ہے 22 اگست کو ہوگی. اب ناظرین کرام جو بڑی اہم خبر ہے جو کہہ لیں کہ دراڑیں پڑی ہیں عمران خان صاحب کی, یہ میں آپ کو اب خبر دینے جا رہا ہوں. یہ میٹنگ کا حوالہ آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. ناظرین کرام کور کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے جس میں 2 گروپ ہیں اور وہ 2 گروپ جو ہیں وہ آمنے سامنے آ گئے ہیں اور اس دوران سخت جملوں کا تبادلہ بھی ہوا ہے. اور پارٹی کے جو ذرائع ہیں ان کے مطابق کور کمیٹی کی میٹنگ کی تفصیلات اور ریکارڈنگز باہر نکلنے پر رہنماؤں نے ایک دوسرے کو غدار قرار دیا اور الزامات بھی لگائے. اور اس کے علاوہ ناظرین کرام اراکین کی رائے ہے کہ کور کمیٹی کے اجلاس میں اب سنجیدہ معاملات پر گفتگو نہیں ہو سکتی. اور یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ کور کمیٹی کے ایک ممبر نے اجلاس میں دعویٰ کیا ہے کہ یہاں کمیٹی میٹنگ میں ایک غدار بیٹھا ہے اور عمر ایوب اور شبلی فراز اجازت دے تو پارٹی کے اندر غدار کی نشاندہی کر دوں. اور پارٹی ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ کور کمیٹی میں غدار قرار دینے والے ممبر سے عمر ایوب مسلسل رابطوں میں ہیں. کور کمیٹی میں غدار قرار دینے والے ممبر سے عمر ایوب مسلسل رابطے میں. اور اب ناظرین اکرام عمر ایوب اور شاہ محمود قریشی جو ہے وہ جو پی ٹی آئی کی جان نشینی اور چیئرمینی کے لیے دونوں نے کوششیں تیز کر دی ہیں. یہ بہت بڑا سوال ہے ناظرین کرام. یہ جو جان نشینی کے لیے تو کوششیں تیز کر دی ہیں انہوں نے, لیکن عمران خان صاحب کے لیے ایک بھی انہوں نے عملاً باہر آ کے پرامن احتجاج کرنے کی نہ عمر ایوب نے کوشش کی ہے نہ ہی جو ہے وہ شاہ محمود قریشی نے کوشش کی ہے. تو یہ ناظرین کرام اب تک کی اپڈیٹ سے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا, بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر لیجیے گا. اللہ